बुलेटिन में खुशामदीद। पाकिस्तान को नाकाबिले तस्खीर बनाने का तारीख साज दिन 28 मई यौम तकबीर मिली जोशो जज्बे के साथ आज मनाया जा रहा है। 27 साल पहले आज ही के दिन पाकिस्तान दुनिया का 7वां और आलम इस्लाम का पहला जोहरी ताकत रखने वाला मुल्क बना। भारत ने 11 मई 1998 को एटमी धमाके किए। पाकिस्तान ने जवाब में 28 मई को 6 एटमी धमाके करके खित्ते में ताकत का तवाजुन बहाल किया। इस तारीखी दिन की याद में पूरी कौम मिलजुल कर खुशियां मनाएगी। शहर शहर रैलियां और तकरीबात होंगी। गली गली नाराए तकबीर और पाकिस्तान जिंदाबाद की सदाएं गूंजेंगी। 28 मई वतन अजीज का 27वां यौम तकबीर। खुसूसी दिन पर मुसल्लह अफवाज और सरबराहान का खुसूसी पैगाम। चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी और सर्विसेज चीफ्स की अवाम को दिली मुबारकबाद। ISPR के मुताबिक पैगाम में कहा गया, यौम तकबीर अहम मौके की याद है जब 1998 में पाकिस्तान एक जौहरी ताकत के तौर पर उभरा। पाकिस्तान ने जनूबी एशिया में स्ट्रेटेजिक तवाजुन को बहाल करते हुए दिफा के हक का इजहार किया। तारीखी कामयाबी कौम के गैर मुतजलजल अज़्म, इत्तेहाद और अमन बकाए बाहमी की गैर मुतजलजल जस्तजू की मज़हर है। पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक सलाहियत अवाम की मुश्तरका उमंगों की अक्कास और कौमी अमानत है। यौम तकबीर क़यादत की दूरअंदेशी, साइंसदानों और इंजीनियरों की मेहनत को खिराज तहसीन है। यौम तकबीर मुल्क के दिफा को नाकाबिले तस्खीर बनाने वाले तमाम लोगों की खिदमत को खिराज तहसीन है। यौम तकबीर खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पाकिस्तान के साबित कदम अज़्म को उजागर करता है। यौम तकबीर हमारे काबिल एतबार कम अज़ कम डिटर्नेंस के नज़रिए की तौसीक करता है। पाकिस्तान खित्ते में अमन और स्ट्रेटेजिक इस्तेहकाम को बरकरार रखने के उसूल का दाई है। मुसल्लह अफवाज तमाम खतरात के खिलाफ मादरे वतन के दिफा के लिए गैर मुतजलजल आज़म का इआदा करती है। पाकिस्तान की जौहरी सलाहियत सिर्फ दिफाई मकासद के लिए है और ये अमन की ज़ामिन है। मुसल्लह अफवाज वतन की सलामती, तरक्की और खुशहाली के लिए हम वक्त तैयार और पुरअज़्म है। मुसल्लह अफवाज संगे मील को मुमकिन बनाने के लिए बेपनाह कुर्बानियाँ देने वालों के साथ हैं। बेपनाह कुर्बानियाँ देकर मुल्क की कुव्वत, इस्तेहकाम और खुद इन्हिसारी का सफ़र जारी रखने वालों से इजहार यकजहती। यौम तकबीर कौमी सलामती, तरक्की और वक़ार का दिन है। पाकिस्तान पाइंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। वज़ीर आज़म पाकिस्तान का दौरा अज़रबैजान। सदर इल्हाम अलीयेव ने शहबाज शरीफ का गर्मजोशी से इस्तकबाल किया। वज़ीर आज़म ने कहा, अज़रबैजान और पाकिस्तानी अवाम का लाज़वाल रिश्ता है। दोनों मुल्कों ने हमेशा एक दूसरे का साथ दिया है। वज़ीर आज़म ने भारत के साथ हालिया तनाज़े के दौरान गैर मुतज़लज़ल हिमायत पर सदर इल्हाम अलीयेव का शुक्रिया अदा किया। बरादर मुल्क की क़यादत और अवाम की जानिब से इजहार यकजहती को सराहा। भारत के खिलाफ मार्काए हक में पाकिस्तान की कामयाबियों पर अज़रबैजान में जश्न मनाया गया था। मुलाकात में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी मौजूद थे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की जनरल स्टाफ हेडक्वार्टर्स तेहरान में ईरान के आर्मी चीफ मेजर जनरल मोहम्मद बाकरी से मुलाकात। दो तरफा दिफाई ताल्लुकात को मजबूत बनाने, बिलखसूस इलाकाई सिक्योरिटी सूरत हाल तफसीली पर तबादला ख्याल किया गया। ISPR ने बताया, मुलाकात में फौजी ताउन के फरोग, सरहद पर सिक्योरिटी मैकेनिज्म बेहतर बनाने और सरहदी इलाकों को तिजारती और इक्तिसादी जोन्स में तब्दील करने पर भी बात हुई। मुलाकात में इत्तेफाक राय पाया गया, इन इकदामात से इलाकाई इस्तेहकाम और खुशहाली में मदद मिलेगी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की जनरल स्टाफ हेडक्वार्टर्स तेहरान आमद पर उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। ईरानी मुसल्लह अफवाज के चाक चौबंद दस्ते ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि नरेंद्र मोदी अपनी औकात पर उतर आया है। मोदी जैसे लोग इख्तिदार में आ जाएं तो मुल्क के साथ दुनिया का अमन तबाह करते हैं। पाकिस्तान को डिजिटल और साइबर वॉरफेयर में हमें भारत के खिलाफ काबिल कदर कामयाबी हुई। चंद घंटे में भारत के साथ जो कुछ किया उसकी मिसाल नहीं मिलती। मोदी को अपने सामने सियासी मौत नज़र आ रही है जो वाक़ई हो चुकी है। हमारी फ़ौज और हमारे बच्चों ने वॉरफेयर में नई तारीख रकम की। भारत अब तक सदमे में है कि उनके साथ आखिर हुआ क्या है। पाकिस्तान ने मोदी का बयान लापरवाही और इश्तियाल अंगेजी करार दे दिया। कहा, मोदी का बयान नफरत अंगेज और तशद्दुद पर मबनी है। ऐसे बयानात अक़वाम मुत्तहिदा के उसूलों की खिलाफ वर्जी है। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने भारतीय वज़ीर आज़म के बयान पर रद्द-ए-अमल में कहा, पाकिस्तान अपनी सालमियत और खुद मुख्तारी के लिए किसी भी खतरे का मुकाबला करेगा। आलमी बरादरी भारत के बयानबाजी का नोटिस ले। भारतीय रहनुमाओं की बयानबाजी से खित्ते के अमन और इस्तेहकाम को नुकसान पहुंचता है। मोदी के बयान का मकसद जोग्राफियाई तब्दीली से तवज्जो हटाना,
بیان کا مقصد مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں سے توجہ ہٹانا ہے۔ پاکستان اقوام متحدہ کے امن مشن میں سرکردہ شراکت دار ہے، انسداد دہشت گردی کی کوششوں میں مسلسل کردار ادا کر رہا ہے۔ پاکستان خود مختار اور باہمی احترام کے تحت امن کے لیے پرعزم ہے۔ بھارت کو اپنے ملک کے اندر انتہا پسندی پر غور کرنا چاہیے۔ مارکہ حق میں شاندار کامیابی، ریٹائرڈ افسروں کا خراج تحسین۔ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ محمد افضل نے کہا، افواج پاکستان نے دشمن کو ہر محاذ پر شکست دی۔ فیلڈ مارشل کو نیا عہدہ ملنے پر پوری قوم کی طرف سے مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ فیلڈ مارشل زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ ریٹائرڈ افسر کا کہنا تھا، مودی ہمارے جوانوں کو مخاطب کر کے روٹی اور گولی کا ذکر کر رہا ہے۔ مودی کو کہتا ہوں، تمہیں نہیں پتا تم نے کس قوم کو للکارا ہے۔ اپنے دشمن کو جنگ کے ہر شعبے میں شکست دی ہے۔ میں پوری قوم کی طرف سے، ایکس سروس مین کی طرف سے فیلڈ مارشل عاصم منیر کو نیا عہدہ ملنے میں مبارکباد دیتا ہوں۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر زندہ باد، افواج پاکستان پائندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ مودی صاحب ہمارے جوانوں کو ایڈریس کر رہے ہیں، ایک مجھے کوئی سوشل میڈیا پہ آیا اور ان کو روٹی اور گولی کی بات کر رہے ہیں، تو ایز اے سینئر سٹیزن مودی صاحب میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کو نہیں پتا کس قوم کو آپ نے للکارا ہے۔ مارکہ حق میں ٹیلی ویژن سکرین پر بیٹھ کر پاک افواج کے ساتھ بھارت کے خلاف جنگ لڑنے والے، قوم کے جذبوں کی ترجمانی کرنے والے وسیم بادامی مودی کی جانب سے پاکستانی نوجوانوں کی دھمکی کا جواب لینے سڑکوں پر نکلے۔ نوجوانوں، بزرگوں، خواتین نے مودی کو دیا کرارا جواب، کہا ہم جنگ نہیں چاہتے لیکن مودی جان لے ہم سب اپنی افواج کے ساتھ سیسا پلائی دیوار کی طرح کھڑے ہیں۔ ہر پاکستانی نوجوان میزائل کی طرح ہے۔ مودی نے جنگ کا سوچا بھی تو اسے ایسا جواب ملے گا جو اس نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ اور ملک بھر میں کہیں بھی ذوالحج کا چاند نظر نہیں آیا۔ مرکزی رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس چیئرمین مولانا عبدالخبیر آزاد کی زیر صدارت اسلام آباد میں ہوا۔ اجلاس کے بعد مولانا عبدالخبیر آزاد نے اتفاق رائے سے فیصلے کا اعلان کیا۔ کہیں سے چاند نظر آنے کی شہادت نہیں ملی۔ پاکستان میں پہلی ذوالحج جمعرات 29 مئی اور عید الاضحیٰ ہفتہ 7 جون کو ہوگی۔ پاکستان کے کسی بھی مقام سے چاند نظر آنے کی شہادت محسوس نہیں۔ دفاع کے رائے سے فیصلہ کیا گیا کہ یکم ذوالحجہ 29 مئی اور عید الاضحیٰ 7 جون بروز ہفتہ ہوگی۔ خبر یہ کہ اسلامی نظریاتی کونسل نے کم عمری کی شادی روکنے کا بل مسترد کر دیا۔ کونسل کے اعلامیے کے مطابق 18 سال سے کم عمری کی شادی کو زیادتی قرار دے کر سزائیں مقرر کرنے اور دیگر شقیں بھی غیر اسلامی قرار دی گئیں۔ کونسل کا اجلاس چیئرمین علامہ راغب نعیمی کی زیر صدارت ہوا۔ کونسل نے نکاح سے پہلے تھیلیسیمیا ٹیسٹ لازمی قرار دینے کی تجویز بھی مسترد کر دی۔ کونسل نے تھیلیسیمیا ٹیسٹ کو اختیاری رکھنے اور عوامی شعور اجاگر کرنے کی سفارش کی ہے۔ اسلامی نظریاتی کونسل نے کہا، وزارت مذہبی امور کے بل 2025 میں ترمیم کی تجاویز ہیں۔ خیبر پختونخوا حکومت کا کم عمری کی شادی کا بل 2025 بھی شریعت سے متصادم ہے۔ اعلامیے میں کہا گیا، شرمیلا فاروقی کا بل بھی غیر اسلامی ہے۔ کہا گیا، شادی کے لیے عمر کی حد مقرر کرنا شرعی اصولوں کے خلاف ہے۔ اجلاس میں والدین کو رسم و رواج سے بالاتر ہو کر فیصلے کرنے کی تلقین کی گئی۔ ملک کے مختلف علاقوں میں آندھی، بارش، ژالہ باری۔ مظفر آباد میں کلاؤڈ برسٹ نے تباہی مچا دی، 3 خواتین جاں بحق، بزرگ شہری لاپتہ ہو گیا۔ شانگلہ میں آسمانی بجلی گرنے سے ایک شخص جان سے گیا۔ حادثات میں پنجاب کے مختلف شہروں میں 2 افراد جاں بحق اور درجنوں زخمی ہو گئے۔ خیبر پختونخوا میں حادثات کے دوران کئی افراد زخمی۔ طوفانی بارش اور لینڈ سلائیڈنگ کے سبب شاہراہ قراقرم کئی مقامات پر بند۔ بابوسر ٹاپ پر برفباری، دادو گورکھ ہل اسٹیشن پر بھی موسلادھار بارش ہوئی۔ کراچی میں مائے کولاچی روڈ پر ٹریفک پولیس اہلکار کو نامعلوم افراد نے فائرنگ کر کے قتل کر دیا۔ پولیس نے واقعے کو ٹارگٹ کلنگ قرار دیا ہے۔ جائے وقوع پر ہمارے نمائندے سلمان لودھی مزید تفصیل بتا رہے ہیں۔ پور روڈ کے قریب ٹریفک پولیس اہلکاروں کی چوکی ہے، اس کے باہر فائرنگ کا یہ واقعہ پیش آیا ہے۔ پولیس حکام کے مطابق ٹریفک پولیس اہلکار چوکی کے باہر بیٹھا ہوا تھا جس وقت فائرنگ کی گئی۔ ابتدائی طور پر یہ تحقیقات میں بات سامنے آئی ہے، فائرنگ کرنے والا شخص ایک ہی تھا جس نے ٹریفک پولیس اہلکار زین محمد پر 3 گولیاں چلائی، 2 گولیاں اس کے چیسٹ پر لگی جس کی وجہ سے وہ شدید زخمی ہوا تھا۔ اس کو جن اسپتال منتقل کرنے کے دوران ہی وہ انتقال کر گیا۔ فائرنگ کا یہ واقعہ پولیس کو ٹارگٹ کلنگ کا واقعہ معلوم ہوتا ہے۔ یہ یہاں پر ریلوے کی چوکی ہے، مائی کولاچی پھاٹک کے ساتھ۔ پیچھے سے 3 فائروں کی آواز آئی ہے، اس میں جب لڑکے نے پیچھے دیکھا تو ایک پیدل بندہ بھاگتا ہوا جو ہے وہاں سے گیا، تو
लाइकली ये है कि ये टारगेट किलिंग का इंसिडेंट लगता है। बकुआ से 2 गोलियों के खोल मिले हैं। पुलिस हुकाम ये कहते हैं इब्तिदाई तौर पर जो तहकीकात में एक बात सामने आई है उसमें हमला आवर की तादाद एक ही थी जिसने ट्रैफिक पुलिस एहलकार पर फायरिंग की और मौके से फरार हो गए। इस वाक़े की तहकीकात शुरू कर दी गई हैं। डकैतों की फायरिंग से इस्लामाबाद पुलिस के एक अफसर सुधैर अहमद अब्बासी शहीद, कांस्टेबल जाफर जहांगीर शदीद जख्मी हो गए। तर्जुमान इस्लामाबाद पुलिस के मुताबिक वाकया थाना I-9 के इलाके फैजाबाद मेट्रो स्टेशन के पास पेश आया। डकैतों की फायरिंग से इस्लामाबाद पुलिस के अफसर सुधैर अहमद अब्बासी शहीद जबकि कांस्टेबल जाफर जहांगीर शदीद जख्मी हो गए। CIA इस्लामाबाद पुलिस की टीम डकैतों का पीछा कर रही थी कि मुल्जिमान ने पुलिस पर अंधाधुंध फायरिंग कर दी। पुलिस की भारी नफरी मौके पर पहुंच गई। पुलिस ने जिले भर के सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिए। कराची में एक और बच्चा खुले मैनहॉल में गिरकर जान बहक हो गया। जमशेद रोड पर 5 साल का अली अपने भाई के साथ चिप्स फरोख्त करके घर जा रहा था। अफसोसनाक वाक़े पर शहरियों ने लाश के हमरा एहतजाज किया। लोग ना आलू बेच के आ रहे थे तो मेरे भाई ने बोला कि मेरे को पानी पिला दो, तो मैं जग में से पानी निकाल रहा था, मेरे पीछे से ना गिर गया गटर में। कराची में खुले मेन होल में गिरकर एक और कमसिन बच्चा जिंदगी की बाजी हार गया। कराची को बल्दिया उस्मा। जमशेद रोड 1 नंबर के करीब घर जाते हुए 5 साला अली खुले मेन होल में जा गिरा। जहाँ भाग बच्चे का भाई कहता है वो चिप्स फरोख्त करके घर जा रहे थे कि अचानक अली गटर में गिर गया। हम लोग ना आलू बेच के आ रहे थे तो मेरे भाई ने बोला कि मेरे को पानी पिला दो, तो मैं जग में से पानी निकाल रहा था, मेरे पीछे से ना गिर गया गटर में। फिर रश लग गया था और कहते हैं आधा घंटा वो अंदर रहा। उसके बाद क्या कहते हैं एक मजदूर अंकल आ रहे थे, उन्होंने निकाला और रोड पे रख दिया। वाक़े पर इलाका मकीनों ने जिले इंतजामिया के खिलाफ एहतिजाज किया। मुजाहिरीन कहते हैं इलाके में कई अरसे से मेन होल खुले हुए हैं लेकिन किसी को परवाह नहीं। आलू बेच के यहाँ से जा रहे थे टेलते हुए, दूसरे वाले भाई ने बोला सामने देख गाय जा रही है, उसने पैर यहाँ पे रखा डायरेक्ट अंदर, उसको पैप से खींचा, बच्चा जो न सर जो नीचे था पाँव ऊपर था। मैंने बतेरी कोशिश करी, भले पंप मारे मैंने, लेकिन सब खड़े हुए थे, सबको पता है बच्चे में सांस नहीं था। मुंह से वो पानी फेंक रहा था, कान से पानी फेंक रहा था, नाक से पानी। इससे पहले भी इस इलाके में एक वाकया हो चुका है और ये दूसरा वाकया है। बच्चे की लाश को ज़ाब्ते की कार्रवाई के लिए जिला अस्पताल मुंतकिल किया गया। अहले खाना ने आला हुक्काम से वाकये का नोटिस लेने और इंसाफ फराहम करने की अपील कर दी। कैमरामैन शहजाद मेमन और मोहम्मद अदनान के साथ सलमान लोधी, ARY न्यूज़ कराची। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर PTI की अदलिया से इज़हार यकजहती के लिए रैली, कई रहनुमा और कारकुन शरीक हुए। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बानी PTI की बहन अलीमा खानम ने कहा कुछ लोग कुछ दो की बुनियाद पर बात करने के लिए तैयार हैं। बता दें भाई ने आपका क्या बिगाड़ा है, हमारे साथ बैठें, बताएं ऐसा क्या दें कि बानी PTI की रिहाई मुमकिन हो। बैरिस्टर गौहर ने तो कहा था 5 तारीख को रिहाई हो जाएगी। बैरिस्टर गौहर ने वाज़ेह किया, उन्होंने कहा था उम्मीद है बानी PTI का केस समाअत के लिए मुकर्रर हो जाएगा। खबर है कराची से, जहां से कस्टम्स की बड़ी कामयाबी, स्टार पैकेजेस के खिलाफ ड्यूटी और टैक्सेस की मद में 70 करोड़ रुपए की चोरी का स्कैंडल पकड़ा गया। तफसीलात क्या हैं अंजुम वहाब से जानेंगे, बताएगा अंजुम। महकमा कस्टम में फ्रॉड और जालसाजी के कंसाइनमेंट के लिए लगाने के केसेस सामने आने लगे हैं। जुनूबी रीजन ऑफ अप्रेजमेंट ने गलत बयानी और फ्रॉड में मुलविस रहमत करंजाम के खिलाफ कार्रवाइयां भी तेज कर दी हैं और कस्टम अप्रेजमेंट ईस्ट कलेक्टेड ने ट्राई स्टार पैकेजेस के खिलाफ ड्यूटी और टैक्सेस की मद में 70 करोड़ रुपए से ज्यादा की चोरी का स्कैंडल पकड़ लिया है। चीफ कलेक्टर के मुताबिक दरामद करनिंदा ने इलेक्ट्रोलाइट टिन प्लेट के को गलीबन शीट की आड़ में छुपाया हुआ था, उसको क्लियर कराया था। ड्यूटी और टैक्स के फराड में मुलविस 3 अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया। ये 1.2 अरब रुपए मालियत का माल था जिसको जब्त कर लिया गया है और ये इसमें कहीं ना कहीं सिस्टम में भी कोताही नजर आती है, कमजोरी नजर आती है कि गुज़िश्ता 6 माह के दौरान जुनूबी रीजन ने फ्रॉड और मिस्टेक के जरिए 7 अरब से ज्यादा ड्यूटी और टैक्सेशन की चोरी के 37 केस पकड़े हैं। बहुत शुक्रिया अंजुम तफसीलात के लिए। अमरीकी महकमा खारजा की तर्जुमान टेमी ब्रूस की प्रेस ब्रीफिंग, गजा में इमदादी कार्रवाइयों और जंगबंदी के हवाले से गुफ्तगू की। कहा गजा में इमदाद कौन पहुंचा रहा है ये अहम नहीं, इमदाद पहुंचना अहम है। ब्यूरो चीफ वाशिंगटन DC जहां ज़ेब अली हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मज़ीद जान लेते हैं। जहां ज़ेब बताइए। जी देखिए, अभी कुछ देर पहले ही टेमी ब्रूस की प्रेस कॉन्फ्रेंस खत्म हुई है। उन्होंने गाजा के अंदर जो इस वक्त एक जंगबंदी हुई है और जो इस वक्त मुज़ाकरात चल रहे हैं उस बारे से बातचीत की। उन्होंने कहा कि इस वक्त तक जो है इमदाद पहुंचना शुरू हो गई है गाजा के अंदर
اور اہم یہ ہے کہ غزہ کے اندر امداد پہنچے، یہ اہم نہیں کہ کون وہاں پر امداد پہنچا رہا ہے۔ انہوں نے کہا 8000 فوڈ باکسز جو ہیں وہاں پر تقسیم کیے گئے ہیں، اور ایک فوڈ باکس جو ہے وہ 5 سے زائد افراد کو 6 دن تک جو ہے وہ کھانا فراہم کر سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایران کے ساتھ مذاکرات میں پیش رفت ہوئی ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ غزہ کی جو صورتحال کی ذمہ دار ہے وہ حماس ہے، حماس اسپتالوں کو انسانی شیل کے طور پر جو ہے استعمال کر رہی ہے۔ ایک سوال ان سے ہوا، ایک امریکن میڈیا میں خبر آئی ہے اور کافی طور پر اس میں حقیقت بھی ہے کہ صدر ٹرمپ نے جتنی بھی ایمبیسیز ہیں یو ایس کی، جتنے بھی امریکی سفارت خانے دنیا بھر میں، ان کو یہ ہدایات جاری کی ہیں کہ اسٹوڈنٹس ویزوں کے لیے جو درخواستیں آ رہی ہیں ان کے انٹرویوز نہ کیے جائیں اور ان کو جو ہے پرولونگ کیا جائے۔ تو اس حوالے سے سوال کیا گیا ٹیمی بروز سے کہ ان خبروں میں کیا صداقت، تو اس نے کہا کہ میں اس بات پر کوئی نہیں جواب دوں گی۔ روس یوکرین کی صورتحال پر انہوں نے کہا کہ روس اور یوکرین کے درمیان مسلح تصادم جو ہے وہ مسئلہ کا حل نہیں ہے، اور صدر ٹرمپ چاہتے ہیں کہ یوکرین اور روس جو ہے مذاکرات کی ٹیبل پہ ہیں، اور امریکہ روس اور یوکرین کے درمیان براہ راست مذاکرات جو ہے اس کی حمایت کرے گا۔ انہوں نے کہا کہ ایک خوشحال ملک شام کے لیے صدر ٹرمپ کے ویژن پر مداخلت کیا جا رہا ہے۔ بنیادی طور پر غزہ اور غزہ کی امداد اور وہاں کے بچوں کے درد کے حوالے سے بات کی۔ الجزیرہ کی رپورٹ ہے کہ امریکن مینوفیکچرڈ گائیڈڈ بم جو ہے وہ استعمال ہوا بچوں کو ٹارگٹ کرنے پہ، اس سے متعلق کوئی سوال نہیں ہوا؟ جی دیکھیے، سوالات اس طرح کے ہوئے تھے، جو بھی دردناک مناظر گزشتہ 2-4 دنوں کے اندر دیکھے گئے ہیں، تو اس پر ان سے سوال ہوا، تو انہوں نے یہی پھر بات دہرائی کہ اگر حماس تمام مخفیوں کو رہا کر دیتا اور اتنا یہ پرولونگ معاملہ نہ جاتا تو اس کی نوبت ہی نہ آتی۔ وہ ہر چیز کی ذمہ دار ٹیمی بروز جو ہے وہ حماس کو پہنچا رہی ہیں۔ وہ کہتی ہیں اسرائیل کے حوالے سے بھی سوال ہوا کہ جو وہاں پہ مظالم کیے جا رہے ہیں، جس طرح کہ آپ نے کی وہاں پہ جو بم مارے گئے ہیں، لیٹسٹ جو بامبنگ ہوئی ہے، اس حوالے سے بھی سوال ہوا، لیکن اس سوال کا جواب دینے کے بجائے ٹیمی بروز نے یہی کہا کہ اس موجودہ صورتحال کی ذمہ دار حماس ہے۔ نہ تو حماس اکتوبر میں حملہ کرتا، نہ ہی وہ اب تک مخفیوں کو لے کر بیٹھا ہوتا، تو اب تک صورتحال جو ہے وہ کافی ڈفرینٹ ہوتی۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ جہاں سماجی ہم آہنگی اور قومی یکجہتی کے فروغ کے لیے کے پی سینٹر آف ایکسیلنس کے تحت یونیورسٹی آف سوات میں سیمینار کا انعقاد ہوا۔ شرکاء نے خوزدار بس حملے کی شدید الفاظ میں مذمت کی۔ یونیورسٹی آف سوات میں سیمینار اور یکجہتی واک کا اہتمام کیا گیا۔ بڑی تعداد میں طلباء، اساتذہ، محققین اور سول سوسائٹی کے نمائندوں نے شرکت کی۔ امن، رواداری اور قومی یکجہتی کے فروغ میں تعلیمی اداروں کے کردار پر اظہار خیال کیا گیا۔ مقررین نے اس بات پر زور دیا کہ تعلیمی اداروں کی اخلاقی ذمہ داری ہے کہ مکالمے کو فروغ دیں، انتہا پسند نظریات کا مقابلہ کریں اور معاشرے میں ہم آہنگی اور اتحاد پیدا کریں۔ اب سولر پینلز کو آندھی اور طوفان سے کوئی خطرہ نہیں، کیونکہ انوریکس نے پاکستان میں پہلی بار سٹیل فریم سولر پینلز متعارف کروا دیے ہیں۔ انوریکس سولر انرجی نے پاکستان میں دنیا کے واحد سٹیل فریم سولر پینلز جولی ووڈ اور مسٹانگ ایفیشنسی میں نمبر 1 سولر پینلز متعارف کروا دیے۔ انوریکس کے انڈر وارنٹی مسٹانگ ایفیشنسی میں نمبر 1 اور جولی ووڈ پاکستان کے نمبر 1 اور ہائی ایفیشنٹ سولر پینلز ہیں۔ انوریکس جو دہائیوں سے عوام کا اعتماد حاصل کیے ہوئے ہے، اب دے رہا ہے جولی ووڈ سولر پینلز اسٹیل فریم کی مضبوطی کے ساتھ 10 سال کی وارنٹی اور 25 سال کی گارنٹی۔ مسٹانگ سولر پینلز کی 15 سال کی لوکل وارنٹی اور 30 سال کی لائف وارنٹی ہے۔ نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔